सनेमा में अंग्रेज़ी फिल्म शुरू थी। उसने चेहरा मेरी तरफ घुमाया, मैंने अपने चेहरा उसकी तरफ किया। ना उसने मुझे कुछ कहा, ना मैंने मुंह पीछे किया। हमारे होंठ एक दूसरे से मस कर गए। उसने सरगोशी की, स्वीट आपके, मैंने मुंह और आगे कर दिया और हमारे होंठ एक दूसरे के साथ चिपक के रह गए। मेरा नाम सानिया है। मेरे वालिद बहुत गरीब थे। मैं एक छोटे से गांव में रहती थी और मैं एक स्कूल में दाखिल हो गई। मेरे लिए किताबें खरीदी गई, सब अंग्रेज़ी की थीं, जिनके हर सफ़े पर रंगारंग तस्वीरें थीं। फिर मेरे लिए यूनिफॉर्म सिलवाई गई। क्लासरूम में गई तो डेस्क देखकर बहुत खुश हुई। कमरे की दीवारों के साथ तस्वीरें आवेज़ा थी। सामने हज़रत तीसा की और कंवारी मरियम की तस्वीर लगी हुई थीं। क्लास में बच्चे और बच्चियाँ इकट्ठे पढ़ते थे। कोई शोर शराबा न था। बच्चे साफ सुथरे थे और अंग्रेज़ी में बातें करते थे। उस्तानियों का सलूक बहुत ही अच्छा था। किसी बच्चे को कुछ समझ ना आए तो उस्तानी बड़े प्यार तरीके से समझाती थी। तकरीबन तमाम बच्चे अमीर वालिदैन के थे। मेरे वालिद अक्सर उस खुशी का इज़हार किया करते थे कि उनकी बच्ची अंग्रेज़ी स्कूल में पढ़ती है और बड़ी होकर लेडी डॉक्टर बनेगी। काश यूरोपी तर्ज के अंग्रेज़ी स्कूलों में पढ़ने वाली बच्चियों के वालिदैन इन स्कूलों के अंदर झांक कर देखें कि मुसलमान बच्चियों को किस तरह बेहयाई की तरतीब दी जा रही है। हमें उस्तानिया बताया करती थी कि अमेरिका किस कदर दौलतमंद मुल्क है और यही एक मुल्क है जो दुनिया के तमाम ममालिक का मुहाफिज और रोज़ी रसां है और जो पाकिस्तान को गंदम, पैसे और खुशक दूध के डब्बे देता है। हमें लेक्चर और फिल्मों के ज़रिए अमरीकी तहजीब व तमद्दुन में रंगा जा रहा था। मुझे ये रंग बहुत ही पसंद था। मैं वाले साहब को अब्बा जी कहा करती थी, लेकिन स्कूल में कहा करती थी मेरे डैड। स्कूल में मेरा 7वां साल था। मेरी उम्र 14 साल हो गई थी। मेरा बड़ा भाई वाले साहब की सिफारिश से ऐसे महकमे में मुलाजिम हो गया था जहां बलाती आमदनी बहुत थी। भाई कहता था मैं किसी से मांगता नहीं क्योंकि मैं रिश्वत के सख्त खिलाफ हूँ, लेकिन लोग मेरे जेब में पैसे डालकर मेरा ईमान ख़राब कर देते हैं। ईमान लोग ख़राब करते थे या खुद मेरा भाई। रिश्वत का पैसा जूं जूं घर आता गया, घर से ईमान उठता गया, शर्म व हिजाब उठता गया। मैंने अम्मी से कुरान का सबक लेना छोड़ दिया। अम्मी का मुतालबा था कि मैं अब बुरके में स्कूल जाया करूं और वहां जाकर उतार दिया करूं, लेकिन मेरे दोनों भाइयों ने न सिर्फ मुखालफत की बल्कि बुरके का मजाक उड़ाया और अम्मी को भी मॉडर्न बनाने की कोशिश की। मेरा छोटा भाई कॉलेज में था। वाले साहब और मेरे बड़े भाई की भलाई आमदनी ने उसे मुकम्मल तौर पर मॉडर्न बना दिया था। मॉडर्न लड़के टेंडी बॉय कहलाते थे और हिजड़े की तरह हरकतें किया करते थे। अब दोनों भाई मुझे भी मॉडर्न बनाने लगे, हालांकि मैं इन मानों में मॉडर्न बन चुकी थी। मुझ में 14 साल की उम्र की लड़कियों वाला हिजाब नहीं रहा और तहजीब और अपने मज़हब को मशीनरी स्कूल मेरे जहन से साफ कर चुका था। मैं अपनी ज़बान से भी मुनफरद होती जा रही थी। स्कूल में अंग्रेज़ी बोलती थी, घर और मोहल्ले में आधी अंग्रेज़ी, कुछ उर्दू और बाकी बात पंजाबी में क्या करती थी। मुझे आज भी वो वक्त याद है जब एक सुबह स्कूल जाते वक्त मैंने अम्मी से कहा था, अम्मी लंच पर मेरा इंतज़ार ना करना, स्कूल में फंक्शन है, मैं आफ्टरनून टी तक पहुंच जाऊंगी। ये सुनकर अम्मी हंस पड़ी थी और उसने कहा था, बेटा मुझे तो खाक समझ नहीं आई, तूने क्या कहा है। अम्मी की हंसी पर मुझे गुस्सा आ गया था और मैंने तंजिया लहजे में अम्मी को बताया था कि मैंने क्या कहा है। आज बरसों गुजर गए हैं। अम्मी की वो हंसी मुझे साफ सुनाई देती है। उस वक्त तो अम्मी की हंसी में प्यार और बेबसी थी, मगर अब उनकी हंसी मुझे तन्हाई में सता देती है। उसी ने मुझे कहा था, बेटा मुझे खाक समझ नहीं आई, तूने क्या कहा है। काश आज इतने सामने आते तो उसके पाँव पकड़ कर कहूँ, अम्मी मेरी बदनसीबी है कि तू मेरी नहीं बल्कि मैं तेरी बात नहीं समझ सकी। उसकी सजा देख मैं सड़कों पे और होटलों में एक रात के लिए खामद को ढूंढती फिर रही हूँ। मैं उम्र की 14वीं साल की बात कर रही थी। मैंने 2 साल पहले कारों वाले लड़कों के साथ दोस्ती पैदा करनी शुरू कर दी थी, मगर मुझे किसी की कार को कम ही कभी लिफ्ट मिली थी क्योंकि मेरा घर मोहल्ले में था, कारें दूसरी तरफ जाती थी। 14 साल की उम्र में मेरी दोस्ती सिर्फ एक लड़के के साथ रह गई। उसकी उम्र 16 साल थी, मुझसे 2 क्लासें आगे था। वो कार पर आता जाता था, कार ड्राइवर चलाता था। ये लड़का मुझे हर लिहाज से अच्छा लगता था। अमीर भी था, अंग्रेज़ी भी बहुत अच्छी बोलता था। वो अपनी उम्र के निस्बत ज़्यादा जवान था, अंग्रेज़ी भी अच्छी बोल लेता था। मेरी जिस्म में भी नुमाया तब्दीलियाँ आ गई थी और ख़यालों में भी।
یہ لڑکا میرے لیے بہت خرچ کرتا تھا۔ وہ پولیس کی DSP کا بیٹا تھا، اس کے ہاں پیسوں کی کوئی کمی نہیں تھی۔ میں اس پر یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ غریب میں بھی نہیں، گھر سے پیسے چرا لایا کرتی تھی، جھوٹ بول کر بھی لے لیا کرتی تھی۔ میرا بڑا بھائی تو روپوں میں کھیل رہا تھا، حرام کی کمائی سے وہ مجھے بہت پیسے دیا کرتا تھا۔ میری اس دوست نے میرے لیے یہ سہولت پیدا کر دی کہ چھٹی کے وقت مجھے اپنی کار میں گھر کے قریب اتار جاتا۔ میں ایک کھوکھلے کردار کی لڑکی تھی، کار میرے لیے اعصاب پر اسیب کی طرح سوار ہو گئی۔ ایک روز اس لڑکے نے مجھے انگریزی پکچر دیکھنے کی دعوت دی۔ وہ دوسرے شو مجھے لے جانا چاہتا تھا۔ اس سے پہلے میں نے چند ایک اردو فلمیں دیکھی تھی، ان کی رومانی سین مجھے بہت پسند آتے تھے۔ انگریزی فلم دیکھنے کا بھی ابھی اتفاق نہیں ہوا تھا۔ اس لڑکے نے دوسرے شو کے لیے سیٹیں بک کروائی۔ میں نے گھر میں جھوٹ بولا کہ اسکول کی ایک فنکشن کا ریہرسل کرنا ہے جو شام 6 بجے سے رات 10 بجے تک ہوگا۔ گھر والے مان گئے۔ 5 بجے گھر سے نکلی اور اسکول کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ چند منٹ بعد میرا دوست آ گیا۔ وہ کار پر نہیں آیا کیونکہ کار ڈرائیور چلاتا تھا۔ وہ مجھے ہوٹل میں لے گیا۔ یہ یورپی طرز کا چھوٹا سا ہوٹل تھا۔ میں اس سے پہلے اس طرح کے ہوٹل میں کبھی نہیں گئی تھی۔ وہاں کی صاف ستھرائی اور دلکشی دیکھ کر مجھے خیال آیا کہ میں نے ابھی دنیا تو نہیں دیکھی ہی نہیں ہے، ابھی اسکول کے اندر ہی ماڈرن بنی ہوئی تھی۔ اس ہوٹل میں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ امیر کبیر آدمی لگتے تھے۔ میں اپنے دوست پر یہ ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی کہ میں ماڈرن نہیں ہوں۔ میں نے ایکٹنگ شروع کر دی۔ پھر ہم سنیما ہال میں جا بیٹھے۔ یہ گیلری تھی، ہماری سیٹیں آخری قطار میں ایک کونے میں تھی، پیچھے بھی دیوار اور دائیں طرف بھی دیوار تھی۔ پکچر شروع ہوئی۔ چند ایک مناظر کے بعد فلم میں بوس و کنار شروع ہو گیا اور ایک دوسرے کے منہ میں منہ ڈال دیتے تھے۔ اس سے میرے اندر بھی ہلچل سا محسوس ہونے لگا۔ میں نے جسم پر لطف سی حرارت محسوس کی اور پھر مجھ پر عجیب سا نشہ طاری ہو گیا۔ اس نشے میں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور ہماری انگلیاں ایک دوسرے میں زنجیر کی طرح جکڑ دی گئی۔ اس نے چہرہ میری طرف گھمایا، میں نے اپنا چہرہ اس کی طرف کیا۔ نہ اس نے مجھے کچھ کہا نہ میں نے منہ پیچھے کیا۔ ہمارے ہونٹ ایک دوسرے سے میس کر گئے۔ اس نے سرگوشی کی سویٹ اب کہ میں نے منہ اور آگے کر دیا اور ہمارے ہونٹ ایک دوسرے کے ساتھ چپک کے آ گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ پکچر کے رنگین الفاظ اور جوانی کو آگ لگا دینے والی مناظر میری روح میں اترتے جا رہے تھے۔ اس پکچر میں رومان کے سوا اور کچھ نہیں تھا۔ میں شرم و حجاب اور شرافت کی حدیں پلانگ کر گئی اور پکچر ہاؤس کی تاریخی میں جوان ہو گئی۔ پکچر ختم ہونے تک میری انگلیاں میرے دوست کی انگلیوں سے الجھی رہیں اور جب ہال کی بتیاں جل اٹھیں تو مجھے یوں صدمہ ہوا جیسے مجھے کسی نے اس وقت جگا دیا ہو یا میں بڑا ہی حسین خواب دیکھ رہی تھی۔ میرے جذبات پر یہ عالم تھا کہ مجھے اپنے آپ کو قابو میں رکھنا محال ہو گیا تھا۔ اگر میرا دوست آگے آگے چل نہ پڑتا اور لوگ نہ ہوتے تو میں اس کے ساتھ لپٹ جاتی اور اس کے ہونٹ اور گال اپنے دانتوں میں چبا ڈالتی۔ اس پکچر دیکھنے کے بعد اس لڑکے کے ساتھ میری دوستی اتنی پکی ہو گئی جیسے وہ میرے جسم کا حصہ ہو۔ میرے دل میں اب ایک خواہش تڑپی تھی کہ اس کے ساتھ تنہائی میں بیٹھوں اور وہ اپنا منہ میرے منہ کے ساتھ لگا دے، مگر تنہائی ملتی نہیں تھی سوائے سنیما ہال کی تاریخی کی، مگر ہال بھی لوگوں سے بھرا ہوتا تھا۔ میں دوسری بار اس کے ساتھ انگریزی پکچر اسی دوست کے ساتھ دیکھنے گئی۔ گیلری میں بیٹھے ہوئے تماشائیوں کو دیکھا۔ میں نے اپنی جیسی اور نوجوان لڑکیاں دیکھی، فیشن سے بھرپور لگتی تھیں۔ ہر ایک کے ساتھ ایک ایک نوجوان لڑکا تھا۔ میں ان لڑکیوں کی حرکتیں دیکھتی رہی۔ اس پکچر میں میرا رد عمل وہی تھا جو پہلے پکچر کے دوران ہوا تھا۔ پھر انگریزی فلمیں مجھ پر طلسم کی طرح غالب آ گئیں اور میرا کردار انہی کے رنگدار سانچے میں ڈلنے لگا۔ سنیما والوں نے جب دیکھا کہ اس قسم کی رومانی اور آریہ فلمیں طلباء زیادہ دیکھتے ہیں تو انہوں نے سوچا کہ شام کے وقت کئی لڑکے اور لڑکیاں گھر سے اجازت نہ ملنے کی وجہ سے نہیں آ سکتی، چنانچہ ہم جیسیوں کی سہولت کے لیے انہوں نے 11 بجے بھی ایک شو دکھانا شروع کر دیا۔ سکول یا کالج سے کسک جانا کوئی مشکل کام نہیں تھا۔ اکثر آوارہ طلباء اور طالبات سکولوں کالجوں سے غیر حاضر ہونے لگے اور جو آوارہ نہیں تھے وہ بھی آوارہ ہونے لگے۔ میں اپنے دوست کے ساتھ کتنی بار 11 بجے کا شو دیکھنے گئی۔ کہانی آگے جاری ہے، اگلا پارٹ دوسری ویڈیو میں اپلوڈ کیا جائے گا۔ تو پیارے دوستو، اگر آپ کو آج کی کہانی پسند ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔